अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सियासत और पाकिस्तान विद सादिया अफसाद। नाज़रीन, आज 1-on-1 एक्सक्लूसिव में पाकिस्तान के मौजूदा हालात और मुल्की सियासत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की सियासत का बहुत बड़ा नाम। तारुफ करवाना चाहूँगी साबिक अमीर जमात इस्लामी काजी हुसैन अहमद साहब। बहुत शुक्रिया का इस सब हमें ज्वाइन करने का प्रोग्राम में। आज चाहेंगे कि इन डिटेल स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को लेकर चलें। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगी कि अगर हम पास्ट की बात नहीं करें और मौजूदा हालात को पाकिस्तान के सामने रखें, तो इस वक्त अगर आपसे कहा जाए कि जो मसाइल, जो बहरान जिससे पाकिस्तान गुजर रहा है, उन्हें प्रायोरिटी लिस्ट पे आप सबसे पहले किस मसले को देख रहे हैं कि इस मसले का हल इस वक्त नागुज़ीर बना हुआ है और इसको ये हुकूमत की भी प्रायोरिटी पे पहले सर फहरिस्त ही होना चाहिए? वैसे सबसे बड़ा मसला तो अमन व अमान का है। अमन व अमान का मसला उस वक्त ठीक हो सकता है जब हमारी खारिजा पॉलिसी दुरुस्त हो जाए। ये अमेरिका के मफाद में न हो बल्कि ये पाकिस्तान के अपने मफाद में हो, और हम अमेरिका से माजरत करें कि हम तुम्हारी जंग नहीं लड़ सकते, अपनी कौम के ख़िलाफ़ नहीं लड़ सकते, और हम अपने आवाम के साथ और उनकी उमंगों के मुताबिक अपनी खारिजा पॉलिसी और अपनी दाखिला पॉलिसी ये तय कर लें। और साथ ही ये है जी कि मैं अगरचे वो जो मीसाक़ जमहूरियत हमारा नहीं था, वो इन दोनों की पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान बुनियादी तौर पर हुआ था, लेकिन मैं कहता हूँ अच्छा डॉक्यूमेंट है और उसके ऊपर अगर फौरी तौर पर अमल हो जाए और आइन उसके मुताबिक आइन में तरमीम की जाए ताकि दोनों पार्टियां मिलजुल कर चलें जो इस वक्त असम्बली में मौजूद हैं, और उनके दरमियान जो इख्तिलाफ़ात हैं वो ख़त्म हो जाए। तीसरे बार वज़ीर आज़म होने का जो मसला है वो भी हल हो जाए, और दूसरी जो पार्लियामेंट जो है वो सॉवरन हो जाए, और जो इख्तियारात हैं वो जो परवेज़ मुशर्रफ ने बिल्कुल एक पार्लिमानी फेडरल पार्लिमानी एक दस्तूर को सदारती दस्तूर में तब्दील किया है, ये वापस फेडरल पार्लिमानी सिस्टम हो जाए। अब जरदारी साहब भी जो इख्तियारात हैं वो वापस वज़ीर आज़म अच्छा आपने पार्लियामेंट को दे दें वज़ीर आज़म जी। आपने सबसे पहले कहा कि अमन अमान का जो मसला है, और उसके साथ ही आपने कहा लाजिम व मलजूम हैं ये दोनों चीज़ें कि अमेरिका के हवाले से जो हमारी फॉरेन पॉलिसी और जो मुल्क की अमन अमान की सूरत हाल है, तो क्या अलाइंस अमेरिका के साथ इस वक्त ख़त्म कर देना वाकई पॉसिबल है पाकिस्तान के मारूजी हालात और ग्राउंड रियलिटीज़ को सामने रखते हुए? मैं कहता हूँ जी फौजी अलायंस और जो वार ऑन टेरर जिसको कहते हैं, ये हमारे मफाद में नहीं, इसकी वजह से हमारा मुल्क तबाह हो रहा है और ये हर हाल हमें ख़त्म करना है। ये वार ऑन टेरर नहीं है, ये इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ अमेरिका की जंग है जिसमें हमें उन्होंने ज़बरदस्ती अपने साथ इन्वॉल्व किया है, धमकी से कि पत्थर के ज़माने में भेज दूँ या हमारा साथ देते हो। यानी ये इसका जवाब ये नहीं है कि बस हमारी हवाएं तुम्हारे लिए, हमारी फ़िज़ाएँ तुम्हारे लिए, हम लॉजिस्टिक सपोर्ट भी देंगे, इंटेलिजेंस भी शेयर करेंगे, हर तरह का तावन करेंगे। ये एक डिक्टेटर ने अपनी डिक्टेटरशिप को मजबूत करने के लिए उन्होंने तो हमें ज़बरदस्ती चलें इस वॉर ऑन टेरर में फोर्स कर दिया, लेकिन अब जिस तरह से सभी लोग ये कह रहे हैं कि हमारी जंग बन चुकी है, हमारे अपने मासूम लोग मर रहे हैं, हमारे अपने फ़ौजी शहीद हो रहे हैं, तो क्या ये इसके अलावा भी कोई चारा है हुकूमत के पास? इसीलिए शहीद हो रहे हैं, इसीलिए मासूम कि हम अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं। ये हमारी जंग नहीं है, हमारी जंग नहीं है। अगर ये हम न लड़ें तो न हमारे फ़ौजी शहीद हो, न हमारे मासूम बच्चे और हमारी औरतें शहीद हों। ठीक। अच्छा ये बताइएगा कि जब जमात इस्लामी आपकी जमात के हवाले से अब एक जो परसेप्शन बना हुआ है, मुनव्वर हसन साहब जब से इस जमात के अमीर बने कि ये जमात उनकी सरबराही में उस तरह से मकबूल नहीं हो पा रही है जिस तरह वो आपकी सरबराही में थे या आपसे पहले जमात इस्लामी चल रही थी, ये सही है? लोग की परसेप्शंस हैं, लोग जिस तरह से कहते हैं कि उन्हें पॉलिटिकल फिगर नहीं है, इस वजह से उस तरह से मकबूल नहीं हो पा रही। जी नहीं, मैं नहीं समझता। जमात इस्लामी खुद एक एंटिटी है और उसको लोग जानते हैं। जमात इस्लामी क्या है, उसके क्या तरीक़ेकार है, उसको लोग जानते हैं। वो वाहिद जमात है पाकिस्तान में जो एक उसूली जमात है, जो एक ऐसी जमात है जो कारकुनों की जमात है, जो कि कंसल्टेशन और शूरा और मशवरे से चलती है। अच्छा जमात इस्लामी की अब जिस तरह बात करते हैं, ठीक है, ये बात तो कहते हैं कि ये मुनज़्ज़म जमात है और जो डेमोक्रेसी, जो जमहूरियत इस जमात में देखने को मिलती है वो पाकिस्तान की दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ में नहीं है। लेकिन जब जमात इस्लामी की एक स्ट्रैटेजी या जिस तरह एक एजेंडा होता है या मंशूर होता है हर सियासी जमात का, वो किस लाइन पर चल रहे हैं? लॉन्ग मार्चेस, ट्रेन मार्चेस और धरनों के अलावा क्या कर रहे हैं? ये बुनियादी तौर पर जमात इस्लामी एक उसूली इस्लामी जमात है
اور ہم ایک اسلامی معاشرہ قائم کرنا چاہتے ہیں، ایک ایسا اسلامی معاشرہ جو منصفانہ اور عادلانہ ہو، جس میں ہر طرح کی تمام فیسلٹیز اور تمام جتنے بھی وہ راستے ہیں وہ ہر شہری کے لیے کھلے ہوں اور ایکول اپرچونٹیز ہوں. بنیادی جو لوگ ہیں وہ اس میں کوئی کلاس سسٹم نہ ہو، ایک استحصالی طبقہ نہ ہو، اور اس میں جو عام آدمی ہے اور عام شہری ہے اس کی بنیادی ضروریات پوری کرنا اسٹیٹ کا فرض ہو. تعلیم، علاج، بنیادی ایک گھر اور ایک بنیادی جو ضرورت ہے اس کے کھانے پینے کی، وہ ہر شہری کا حق ہے اور وہ اس کو پہلے دینا، اور ریاست کے وسائل پر پہلا حق غریب کا تسلیم کیا جائے. صحیح. اچھا، آپ کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی اصولی اسلامی جماعت ہے. اسلامائزیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں، قائد صاحب آپ کا میں نے ایک آرٹیکل پڑھا، آپ نے لکھا اسلامائزیشن کیور آف آل ایولز. اس میں آپ نے ٹو نیشن تھیری کا حوالہ دیا کہ ٹو نیشن تھیری کی بنیاد پر پاکستان بنا تھا. ہماری زندگیاں جو ہیں وہ اسلامی لاز اور جو ایسے لاز جو قرآن اور سنہ میں بیان کیے گئے ہیں ان کے مطابق گزرنی چاہیے. اس میں آپ لکھتے ہیں کہ انٹل وی ہارمونائز آر لائفز، اکانومی، سوسائٹی، کانسٹیٹیوشن اینڈ لیگل سسٹم ود اسلام، آر سوسائٹی ول کنٹینیو ٹو سفر فرام انٹرنل اسٹرائف اینڈ فرکشن. بہت ہی مؤدبانہ قائد صاحب یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب اسلامائزیشن کی بات کرتے ہیں تو وٹ ڈو یو ایکچولی مین بائی اسلامائزیشن؟ اگر لاز بدلنا، اسلامی لاز لانا، کانسٹیٹیوشن کو بدلنا، اسی سے کیا ہم اچھے مسلمان بن سکتے ہیں؟ اگر قرآن کا بھی حوالہ دیا جائے، آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں کہ 70 ورسز ہیں جو پرسنل لاز پہ ہیں، 70 ہی سول لاز پہ ہیں، 30 کے قریب جو ہیں وہ 20 کے قریب ٹیسٹیمونی اور جسٹس پہ ہیں، اور 30 جو ہیں وہ اس پہ پینل لاز کے حوالے سے ہیں. تو یعنی قرآن پاک کا 3% سے کم یہ لیگل میٹرز اور لاز کی بات کر رہا ہے. تو لاز لائے بغیر کیا ہم اچھے مسلمان نہیں بن سکتے؟ دیکھیں، بنیادی چیز جو اسلام میں ہے وہ ترغیب ہے، وہ اللہ رب العالمین کے سامنے جوابدہی کا احساس ہے. وہ یہ بات ہے کہ میں نے اپنی تمام اعمال کے لیے یہ مہلت جو اللہ نے دی ہے اس دنیا میں، یہ وسائل جو میرے ڈسپوزل پر دیے ہیں، ان تمام کے بارے میں میں نے اپنے رب کے سامنے جوابدہی کرنی ہے. آخرت کی زندگی بعد موت، اللہ رب العالمین کے سامنے جوابدہی. اسی ترغیب کے ذریعے سے ہم ایک انڈیویجول کی اور ایک سوسائٹی کی تربیت کرتے ہیں. جو لاز ہیں وہ تو ایک آخری حربہ ہے، اصل چیز تو ترغیب ہے، تعلیم ہے اور مثال ہے لیڈرشپ کی. یعنی وہ جو کانسٹیٹیوشن میں اس طرح کی چینجز یا اسلامک لاز متعارف کرانا وہ ضروری نہیں ہے؟ دیکھیں جی، ضروری وہ بھی ہیں، اور اسلامی نظریاتی کونسل جو کنسٹیٹیوشنل ادارہ ہے اس نے سفارشات پیش کی ہیں، اور اس کی سفارشات چھپی ہوئی 28 جلدوں میں ہیں، اور اس میں پورا نظام دیا ہوا ہے کہ ہم کس شعبے میں کون سی تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں. تعلیم میں کیا لانا چاہتے ہیں، ذرائع ابلاغ میں کیا لانا چاہتے ہیں، معیشت میں کیا لانا چاہتے ہیں، معاشرت کیسے بنانی چاہتے ہیں، خارجہ پالیسی کیسی ہو، داخلہ پالیسی کیسی ہو. آپ کے پاس سفارشات موجود ہیں. یعنی وہ ترغیب اسلام کی دینے کے ساتھ ساتھ یہ لاز متعارف کرانا بھی آپ کہتے ہیں کہ ضروری ہیں. اچھا، جب ہم اسلام کی ترغیب دینے کی بات کرتے ہیں، اس دین کو سمجھانے کی، سمجھنے کی بات کرتے ہیں، تو آپ جب حکومت میں آئے تھے، پچھلی حکومت میں MMA کی صورت میں، تو آپ نے اس سے پہلے بھی کافی زیادہ بات ہوئی، کافی دعوے کیے گئے کہ مسجد محبت خان میں بیٹھ کے اب فیصلے کیے جائیں گے، لیکن وہ تو ہمیں نظر نہیں آیا. بہت فرق تھا. اگرچہ وہ MMA کی حکومت جو صوبہ سرحد میں تھی وہ کوئی حکومت نہیں تھی، اوپر پرویز مشرف بیٹھا ہوا تھا، مارشل لا کا نظام تھا، فوجی قانون تھا، اور ساری اختیارات اس نے اپنے ہاتھ میں سمیٹ لیے تھے. ذلی حکومتیں برائے نام تھی. اصل تو یہ تھا کہ صوبوں کو بے اختیار کیا جائے اور مرکز کے پاس اختیار آ جائے. یہ ساری چیزیں اس نے کی تھیں، اس لیے اس کو حکومت نہیں کہتے. نہ معیشت ہمارے قبضے میں تھی، ہمارے اختیار میں تھی، نہ تمام قوانین بنانا ہمارے اختیار میں تھا. وہاں پہ ایک شریعت بل کے نام سے ایک قانون بنایا گیا، اس کو مسترد کر دیا.